बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम नाज़रीन। सीरत नबी किस्त नंबर 15, उन्वान हजर अस्वद को रखने का मामला और नबूवत की अलामत। आखिर वो सब बैतुल्लाह में जमा हो गए। इन लोगों में अबू उमैया भी था, इसका नाम हुज़ैफा था। कुरैश की पूरी कबीले में ये सबसे ज़्यादा उम्र वाला था। ये उम्मुल मुमिनीन सैयदा उम्म सलमा रज़ियल्लाहु तआला अन्हा का बाप था। कुरैश की इंतहाई शरीफ लोगों में से था। मुसाफिरों को सामान और खाना वगैरह देने की सिलसिले में बहुत मशहूर था। जब कभी सफ़र करता तो अपने साथियों को खाने पीने का सामान खुद मुहैया करता था। इस वक्त इस शदीद झगड़े को ख़त्म करने के लिए उसने एक हल पेश किया। इसने सबसे कहा, एक कुरैश के लोगों, अपना झगड़ा ख़त्म करने के लिए तुम यूँ करो कि हरम की सफ़ा नामी दरवाजे से जो शख्स सबसे पहले दाखिल हो जाएगा, इससे फ़ैसला करवा लो। वो तुम्हारी दरमियान जो फैसला करेगा वो सब इसको मान ले। ये तजवीज़ सब ने मान ली। आज इस दरवाजे को बाबुस्सलाम कहा जाता है। ये दरवाज़ा रुकन यमानी और रुकन अस्वद की दरमियानी हिस्से में मौजूद है। अल्लाह की कुदरत की इस दरवाजे से सबसे पहले हुजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तशरीफ़ ले आए। कुरैश ने जैसे ही आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को देखा तो पुकार उठी, ये तो आमीन है, ये तो मोहम्मद है, हम इन पर राज़ी है। और इनका ऐसा कहने की वजह ये थी कि कुरैश अपने आपसी झगड़ों की फैसले भी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से करवाते थे। आप किसी की बेजा हिमायत नहीं करते थे, न बिलावजह किसी की मुखालिफत करते थे। फिर इन लोगों ने अपने झगड़े की तफसील आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को सुनाई। सारी तफसील सुनकर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, एक चादर ले आओ। वो लोग एक चादर ले आए। आपने इस चादर को बिछाया और अपने दस्ते मुबारक से हजर अस्वद को उठाकर इन चादर पर रख दिया। इसके बाद आपने इशारा फरमाया, हर कबीले के लोग इस चादर का एक एक किनारा पकड़ दे, फिर सब मिलकर इसको उठाए। उन्होंने ऐसा ही किया। चादर को उठाई हुई वो इस मुकाम तक आ गए जहां हजर अस्वद को रखना था। इसके बाद नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हजर अस्वद को उठाकर उसकी जगह पर रखना चाहा, लेकिन वक्त एक नजदी शख्स आगे बढ़ा और तेज़ आवाज़ से बोला, बड़े ताज्जुब की बात है कि आप लोगों ने एक कम उम्र नौजवान को अपना रहनुमा बना लिया है, इसकी इज्जत अफजाई में लग गए हो। याद रखो, ये शख्स सबको ग्रोहों में तकसीम कर देगा, तुम लोगों को पारा पारा कर देगा। करीब था कि लोगों में इसकी बातों की एक बार फिर झगड़ा हो जाए, लेकिन फिर खुद ही इन्होंने महसूस कर लिया कि हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जो फैसला किया है वो लड़ाने वाला नहीं है, लड़ाई ख़त्म करने वाला है। चुनांचे हजर अस्वद को नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपने मुबारक हाथों से इसकी जगह पर रख दिया। मुअर्रिखों ने लिखा है, ये नजदी शख्स दरअसल इब्लीस था जो इस मौके पर इंसानी शक्ल में आया था। जब काबे की तामीर मुकम्मल हो गई तो कुरैश ने अपने बुतों को फिर से इसमें सजा लिया। काबे की ये तामीर जो कुरैश ने की चौथी तामीर थी। सबसे पहले काबे को फरिश्तों ने बनाया था। बाद सहाबा ने फरमाया है कि ज़मीन और आसमान को पैदा करने से पहले अल्लाह ताला का अर्श पानी के ऊपर था। जब अर्श को पानी पर होने की वजह से हरकत हुई तो उस पर यह कलमा लिखा गया, ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह, अल्लाह ताला के सिवा कोई माबूद नहीं है, मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल्लाह की आखिरी रसूल है। इस कलमे की लिखे जाने के बाद अर्श साकिन हो गया। फिर जब अल्लाह ताला ने आसमान और ज़मीन की पैदा करने का इरादा फरमाया तो उसने पानी पर हवा को भेजा। इससे पानी में मौजें उठने लगी और बुखारात उठने लगे। अल्लाह ताला ने इन बुखारात यानी बाप से आसमान पैदा फरमाया। फिर अल्लाह ताला ने काबे की जगह से पानी को हटा दिया, जगह खुश्क हो गई। चुनांचा यही बैतुल्लाह की जगह सारी ज़मीन का असल है और इसका मरकज़ भी। यही खुश्की बढ़ते बढ़ते 7 बर-ए-आज़म तक पहुँच गई। जब ज़मीन ज़ाहिर हो गई तो इस पर पहाड़ कायम की गई। ज़मीन पर सबसे पहला पहाड़ अबू कैस है। फिर अल्लाह ताला ने फरिश्तों को हुक्म दिया, ज़मीन पर मेरे नाम का एक घर बनाओ ताकि आदम की औलाद इस घर के ज़रिए मुझसे पनाह मांगे। इंसान इस घर का तवाफ़ करे जिस तरह तुमने मेरे अर्श के गिर्द तवाफ़ किया है ताकि मैं इनसे राज़ी हो जाऊँ।
فرشتوں نے حکم کا تعمیل کیا، پھر آدم علیہ السلام نے خانہ کعبہ کی تعمیر شروع کر دی، اس کے بعد حضرت ابراہیم علیہ السلام نے خانہ کعبہ کی تعمیر کی۔ اس طرح قریش کی ہاں تو یہ تعمیر چوتھی بار ہوئی تھی۔ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی عمر مبارک 40 سال کی قریب ہوئی تو وحی کی آثار نازل ہونے لگے۔ اس سلسلے میں سب سے پہلے آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو سچے خواب دکھائی دینے لگے۔ آپ جو خواب میں دیکھتے وہ حقیقت بن کر سامنے آ جاتا تھا۔ اللہ تعالیٰ نے سچے خوابوں کا سلسلہ اس لیے شروع کیا کہ اچانک فرشتے کی آمد سے کہیں آپ خوفزدہ نہ ہو جائیں۔ ان دنوں ایک بار آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سیدہ خدیجہ رضی اللہ عنہا سے فرمایا، جب میں تنہائی میں جا کر بیٹھتا ہوں تو مجھے آوازیں سنائی دیتی ہیں، کوئی کہتا ہے اے محمد اے محمد۔ ایک بار آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، مجھے ایک نور نظر آتا ہے، یہ نور جاگنے کی حالت میں نظر آتا ہے، مجھے ڈر ہے اس کی نتیجے میں کوئی بات نہ پیش آ جائے۔ ایک بار آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، اللہ کی قسم مجھے جتنی نفرت ان بتوں سے ہے اتنے کسی اور چیز سے نہیں۔ وہی کے لیے آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو ذہنی طور پر تیار کرنے کے لیے اللہ تعالیٰ نے فرشتے اسرافیل کو آپ کا ہمدم بنا دیا تھا۔ آپ ان کی موجودگی کو محسوس کرتے تھے مگر انہیں دیکھ نہیں سکتے تھے۔ اس طرح آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو نبوت کی خوشخبریاں دے جا رہی تھی، آپ کو وحی کے لیے تیار کیا جاتا رہا۔ اللہ تعالیٰ نے آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی دل میں تنہائی کا شوق پیدا فرما دیا، چنانچہ آپ کو تنہائی عزیز ہو گئی۔ آپ غار حرا میں چلے جاتے تھے اور وہاں وقت گزارتے تھے۔ اس پہاڑ سے آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو ایک بار آواز بھی سنائی دی تھی، میری طرف تشریف لائے اے اللہ کے رسول۔ اس غار میں آپ مسلسل کئی راتیں گزارتے تھے، اللہ کی عبادت کرتے تھے۔ کبھی آپ 3 راتوں تک وہاں ٹھہرتے رہتے، کبھی 7 راتوں تک، کبھی پورا مہینہ وہاں گزار دیتے تھے۔ آپ جو کھانا ساتھ لے جاتے تھے جب ختم ہو جاتا تو گھر تشریف لے کر آتے۔ یہ کھانا عام طور پر زیتون کا تیل اور خشک روٹی ہوتا تھا، کبھی کبھی کھانے میں گوشت بھی ہوا کرتا تھا۔ غار حرا میں قیام کے دوران کچھ لوگ وہاں سے گزرتے اور ان میں سے کچھ مسکین لوگ ہوتے تو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم انہیں بھی کھانا کھلاتے رہتے۔ غار حرا میں آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم عبادت کس طرح کرتے تھے روایات میں اس کی وضاحت نہیں ملتی۔ علماء کرام نے اپنا خیال ضرور ظاہر کیا ہے۔ ان میں سے ایک خیال یہ ہے کہ آپ کائنات کی حقیقت پر غور و فکر کرتے اور یہ غور و فکر لوگوں سے الگ رہ کر ہی ہو سکتا ہے۔ پھر آخرکار وہ رات آ گئی جب اللہ تعالیٰ نے آپ کو نبوت اور رسالت عطا فرما دی۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی نبوت کی ذریعہ اپنے بندوں پر عظیم احسان فرمایا۔ وہ ربیع الاول کا مہینہ تھا اور تاریخ 17 تھی۔ بعد علماء نے لکھا ہے کہ وہ رمضان کا مہینہ تھا، کیونکہ قرآن رمضان کی مہینے میں نازل ہونا شروع ہوا تھا اور یہ پہلا موقع تھا جب جبریل علیہ السلام وحی لے کر آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی خدمت میں حاضر ہوئے۔ اس سے پہلے وہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے پاس نہیں آئے تھے۔ جس صبح جبریل علیہ السلام وحی لے کر آئے وہ پیر کی صبح تھی اور پیر کی صبح ہی آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اس دنیا میں تشریف لائے تھے اور فرمایا کرتے تھے کہ پیر کی دن کا روزہ رکھو، کیونکہ میں پیر کی دن پیدا ہوا تھا، پیر کی دن ہی مجھے نبوت ملی۔ بہرحال اس بارے میں روایات مختلف ہیں۔ یہ بات وہ ہے کہ اس وقت آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی عمر مبارک 40 سال تھی۔ آپ اس وقت نیند میں تھے کہ جبریل علیہ السلام تشریف لے آئے اور ان کی ہاتھ میں ایک ریشمی کپڑا تھا اور اس کپڑے میں ایک کتاب تھی۔ بلا شبہ وہ کتاب قرآن مجید تھی۔ انشاءاللہ نیکسٹ کیس میں آپ لوگوں کے ساتھ یہ پورا واقعہ شیئر کروں گا۔ ویڈیو دیکھنے کا بہت بہت شکریہ۔ اس ویڈیو کو اپنے دوستوں کے ساتھ ضرور شیئر کریں۔ والسلام۔